को के करीब डस्का में ज़ारा कत्ल किया गया था, ज़ारा को। और अफसोसनाक बात यह है कि वो अपने ही जुर्म का शिकार हो गई और ज़ारा को उसी के जुर्म में कत्ल कर दिया गया। अब आपको ये बात बड़ी अजीब लग रही होगी, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि ज़ारा का जुर्म क्या था। दूसरा ये है कि चालान अदालत में जो पेश किया गया था वो नामुकम्मल चालान था और उसमें कुछ कबाहतें थी। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट और पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन टीम है इसके दरमियान में मुशावरत हो रही थी और उसके बाद मुकम्मल चालान पेश किया जाएगा। दो लोग जो हैं उनको बेगुनाह करार क्यों दिया गया, बड़ी अहम पॉइंट है, अहम बात है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि ज़ारा के वालिद जो है वो अभी तक कदीर को ज़हनी तौर पर वो क्लीन चिट नहीं दे सकते। उसकी रीज़न शायद यही है कि उसको जो कातिल है सुगरा जादूगरनी जो है वो उस कदीर की माँ है, और जो माँ का एहतराम, जब माँ का प्यार है वो तो उसके दिल में यकीनन होगा। और दूसरी तरफ उसने उसकी प्यारी तरीन चीज़ जो थी उसकी बीवी ज़ारा, उसको न सिर्फ कत्ल किया बल्कि खौफनाक अंदाज में जिस्म के टुकड़े टुकड़े भी कर दिए। ज़ारा के कत्ल की वजह क्या बनी, मैंने आपको बताया कि ज़ारा खुद ही अपने कत्ल की जो है वो मुजरिम निकली। ये मैं आपको शेयर करूंगा कि ये कैसे निकली। लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ आ रही है सामने वो ये है कि चालान नामुकम्मल था, चालान वापस कर दिया गया है। चालान में नामुकम्मल होने की रीजंस दो थी। सबसे पहले तो ये है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो उसके साथ मुंसलिक नहीं थी। इब्तदाई तौर पर जो पोस्टमार्टम होता है, जो शॉर्ट कह लें इसको, जो इब्तदाई तौर पर पोस्टमार्टम किया जाता है उसकी रिपोर्ट में तो बहुत सी चीज़ें क्लियर हो गई थी। जैसे ये कि ज़ारा के बारे में कहा जा रहा था कि कोई 7 माह की, कोई 8 माह की प्रेगनेंट थी। ज़ारा प्रेगनेंट नहीं थी, ये भी इब्तदाई पोस्टमार्टम में आ गया। लेकिन जो असल पोस्टमार्टम है जिसकी डिटेल अभी आनी बाकी है, वो पोस्टमार्टम बताएगा कि ज़ारा की जो कॉज ऑफ डेथ है, वजह है उसकी जान जाने की, वो क्या है। अब मुख्तलिफ इसके अंदर चीज़ें हैं। जिस्म के टुकड़े किए गए, वो यकीनन लाश के टुकड़े किए गए थे। उसके बाद फिर ज़ारा को ये भी सुनने में आया था कि जी उसको कोई नशावर अद्वियात पिलाई गई हैं। क्या डेथ उस वजह से हुई? क्या ज़ारा के दम घुटने से उसकी डेथ हुई? उसके मुंह पे कह रहे थे तकिया रखा गया है। बहुत सी चीज़ें हैं। और उसकी डेथ के बाद उसके टुकड़े किए गए, किस चीज़ से टुकड़े किए गए, और ये तमाम चीज़ें, क्योंकि शहादतें जैसे मैंने आपको बताया टोका और छुरी वगैरह तो मौजूद थी, वो तो पुलिस पहले बरामद कर चुकी है। लेकिन जब आप अदालत में जाते हैं तो आपको सिर्फ टोका छुरी नहीं, आपको साबित भी करना पड़ता है, बताना पड़ता है कि ये जो टोका था इससे टुकड़े किए गए और हमें उसके जिस्म पर ये निशानात जो मिले हैं वो इस छुरे से, इस टोके से मिलते हैं। और ये जो छुरी है इसके ये ज़र्रात मिले हैं, ये उसकी लाश की गर्दन पर भी मिले हैं, उसके जिस्म के टुकड़ों पर भी मिले हैं। अदालत में जाके, क्योंकि किसी की ज़िंदगी मौत का फैसला करना आसान काम तो नहीं है, तो जज साहबान जब ये चलते हैं, ट्रायल होता है, तो इन छोटी छोटी चीज़ों का भी जायज़ा लिया जाता है। इनको बतौर स्ट्रॉन्ग एविडेंस जो है वो किया जाता है। इसके अलावा दूसरी जो वो थी फ्रेंसिक की रिपोर्ट ज़ारा की, वो भी अभी तक नहीं आई। अब इसमें मज़ीद वक्त लग सकता है, 1 हफ्ता भी लग सकता है, क्योंकि मेरे ख्याल में इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सिर्फ एक ही फ्रेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री है जो पंजाब में और लाहौर में वाक़ है। अब पूरे पाकिस्तान से यहाँ पर जो इस तरह के वाक़यात होते हैं कत्ल के, या इस तरह के और जो खौफनाक इस तरह के वाक़यात होते हैं, तो उनकी जो बॉडी पार्ट्स की कह लें आप, जो वहाँ से जो आले कत्ल मिलते हैं, जो बहुत सी चीज़ें होती हैं जो फ्रेंसिक के लिए भिजवाए जाते हैं, वहाँ से जो ग्लास वगैरह भी होते हैं उनके ऊपर से भी फिंगरप्रिंट्स तो ले लिए जाते हैं, लेकिन फ्रेंसिक के लिए लिया जाता है कि किस तरीके से क्या गला घूंटा गया, गले के निशान थे, फिर ग्लास था, ग्लास को किसके लिप्स लगे हुए थे। बहुत सी चीज़ें होती हैं जो फ्रेंसिक से करवानी पड़ती है फ्रेंसिक्स। और वो क्योंकि पूरे पाकिस्तान में मेरे ख्याल में एक ही है और वो लाहौर में है, तो वो बड़ा लंबा काम होता है जी, वहाँ से चलना, उसको पहुँचना यहाँ से, और फिर उसकी एक लंबी लाइन पड़ी होती है पेंडिंग केसेस की, तो उसके बाद बारी आती है। तो ये 2 वजह हैं जिसकी वजह से चालान जो है वो अभी तक
مکمل نہیں ہے اور اس کو بھی کچھ مزید وقت لگے گا۔ اس کے علاوہ جو چالان کے اندر 4 لوگ تھے جن کے بارے میں ہم شروع سے بات کر رہے ہیں، تمام جرنلسٹ یہی بات کر رہے ہیں کہ سغرا، یاسمین، نوید اور عبداللہ جو یاسمین کا بیٹا ہے، ان کو تو قصوروار ٹھہرایا گیا ہے۔ باقی 2، ایک صبا اور اس کے بیٹے کو جو ہے بے گناہ قرار دیا گیا ہے، کیونکہ ان کا فون کے اوپر رابطہ تو تھا سغرا کے ساتھ، لیکن تحقیقات کے دوران جب انویسٹیگیشن ٹیم نے، کیونکہ اب انویسٹیگیشن ٹیم بھی ایک ڈی ایس پی عابد صاحب ہیں، ان کی سربراہی میں ایک الگ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی گئی تھی، ہائی پروفائل کیس تھا، تو اس میں جب کویسچننگ کی گئی، ان سے انٹروگیٹ کیا گیا، تو کوئی ایسی شہادت نہیں ملی، نہ ان کے بیان سے کوئی چیز سامنے آئی، نہ کوئی ایسی پروف ملا کہ وہ اس قتل میں کسی بھی طریقے سے شامل تھے، یا وہ لاش چھپانے میں شامل تھے، یا ایون اگر وہ قتل کے بارے میں جانتے ہوتے اور پولیس کو آگاہ نہ کرتے تو تب بھی ان کو مجرم کہلایا، ان کو جو ہے وہ ملزم بنا کے عدالت میں پیش کیا جا سکتا تھا، لیکن ان کا کوئی ایسا کریکٹر نظر نہیں آیا ہوگا، جس کے بعد پولیس کی جانب سے ان کو کلین چٹ دے گئی۔ اب میں آپ سے بات کرتا ہوں جی بڑی اہم پوائنٹ کہ زارا ہی اپنے قتل کی مجرم کیوں تھی۔ یہ ایک بڑی عجیب سی بات لگتی ہے، لیکن کچھ صورتحال یہ تھی کہ جب زارا کی شادی ہوئی اور وہ جب یہاں آ گئی تو اس کی ساس مختلف اوقات میں اس سے تقاضے کرتی تھی، اس سے یہ کہتی تھی کہ تم اپنا جو زیور ہے سارا جو ہم نے تمہیں ڈالا ہے، یہ زیور تم مجھے دے دو، میرے پاس رکھوا دو۔ اور زارا کی طرف سے پہلے تو ادھر ادھر کی باتیں کی جاتی رہی، پھر اس کے بعد اس نے ٹالا ان کو، یہ مسلسل سلسلہ چلتا رہا، وہاں سے وہ تقاضا کرتی رہی، زارا ٹالتی رہی۔ جب سغرا نے تیزی دکھائی اور اس نے ذرا پریشر ڈالا زارا کے اوپر کہ تمہیں میں نے کہا ہے کہ تم مجھے یہ 2 لازمی، یہ جو ان کا اس کا زیور ہے، جتنا ہمارا زیور ہے تو اس میں یاسمین نے کہا کہ میں تو اپنے شوہر سے پوچھے بغیر آپ کو یہ نہیں دے سکتی، تو میں اپنے شوہر سے پوچھوں گی تو پھر میں آپ کو یہ چیزیں ہینڈ اوور کر سکتی ہوں۔ زارا نے قدیر سے بات کی اور قدیر نے زارا کو منع کر دیا، اس نے کہا کہ ضرورت نہیں ہے، میں ماں سے خود بات کر دوں گا۔ اس کے بعد ریاکشن میں صغیر نے ماں کو جو فون کیا، سورسز یہ بتاتے ہیں کہ وہ ذرا سخت فون کیا، اور اس نے یہ کہا کہ جب میں نے آپ کو بھی اتنا ہی اور اسی کوالٹی کا بہترین زیور بنا کے دیا ہوا ہے، بہنوں کو بھی میں نے بنا کے دیا ہوا ہے، تو پھر زارا سے زیور مانگنے کی کیا وجوہات ہے؟ اس معاملے میں ذرا تھوڑی سی قدیر نے سغرا کو ذرا سنا دی ہوگی ماں کی حیثیت سے جو بھی بات ہوتی ہے، اور اس چیز کا ایک اس نے دل کے اندر جو ہے نا وہ سغرا نے رکھا تھا کہ مجھے میرے بیٹے کے ساتھ اس نے سیدھا کرا دیا، اس کو کیا ضرورت تھی میرے بیٹے کو بتاتی، میں نے جب کہہ دیا تھا کہ تمہارا زیور مجھے دے دو تو تم مجھے دے دیتی، لیکن سغرا نے ایسا نہیں کیا۔ تو جہاں پر ان کے اس کے قتل کی وجوہات میں اور بہت سی، زیادہ تر تو حسد ہی ہے، ایک یہ بڑی وجہ بھی سامنے آئی، تو جس وجہ سے میں نے یہ لفظ استعمال کیا کہ زارا بیچاری تو خود ہی جرم کر بیٹھی کہ اس کی ساس نے جو کہا وہ اس نے اپنے شوہر کو بتا دیا، شوہر نے آگے سے ساس سے ہو گئی تو وہ اس کی جان کی دشمن بن گئے۔ تو یہ بڑی اہم چیز جو ہے ڈیولپمنٹ ہے اس کے اندر۔ اب جو ہے وہ پروسیکیوشن کے ساتھ ان کی مشاورت بھی ہو رہی ہے جی، ٹیم کی، انویسٹیگیشن ٹیم کی، اور چالان کے اندر جو کوتاہیاں ہیں ان کو دور کیا جائے گا، اور قدیر کے حوالے سے پوچھ گچھ جو ہے اس سے مسلسل کی جا رہی ہے، لیکن وہ گرفتار کر کے نہیں، اس سے مختلف سوالات مختلف اوقات میں کیے جاتے ہیں اور اس کو ریکارڈ کا حصہ بھی بنایا جا رہا ہے، ذرائع یہ بتا رہے ہیں۔ پھر میں دیکھ رہا تھا کچھ لوگوں نے محلے داروں سے بھی بات کی ہے، تو محلے دار بھی جو ہیں وہ تمام لوگ اس چیز پر متفق ہیں کہ زارا ان کے گھر میں ان سے ٹوٹل ڈیفرنٹ تھی، ملنسار تھی، محبت کرنے والی تھی، خلوص سے بات کرنے والی تھی، باقی پورے گھر کے ساتھ کسی کے مراسم نہیں تھے، نہ کسی کا آنا جانا تھا، اور سیرین افسران کی ٹیم اب اس پر تفتیش کر رہی ہے۔ دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔